اللہ अज़्ज़ा व जल का एहसान कि उसने फिर एक मरतबा हमें दरूद पाक की महफिल सजाने की तौफीक अता फरमाई और हमें दरूद की बरकतें, अल्लाह का कुर्ब, सरकार का कुर्ब लेने की तौफीक अता फरमाई। ये उसके एहसानात हैं। तो अपना दावत मोहल्ला समीउल्लाह का डेरा मोहम्मदिया का यही मिशन है कि हर घर में दरूद पहुंच जाए, नमाज पहुंच जाए, कुरान पहुंच जाए। तो ये कोशिश हम कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हुक्म से हम इसमें कामयाब होंगे और अल्लाह ताला हमारी सही कोशिश को कामयाबी का ताज अता फरमाएगा। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जो अल्लाह के कामों में लग जाता है अल्लाह ताला उसके कामों में लग जाता है। जो अल्लाह के कामों में लग जाता है अल्लाह ताला उसके कामों में लग जाता है। एक मर्तबा चारों मुकर्रम फरिश्ते सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जिब्राइल ने कहा, या रसूलल्लाह, जो आप पे 10 मरतबा दरूद पाक पड़ेगा, पुल सिरात के ऊपर मैं अपने पर बिछा दूंगा और वो गुजर जाएगा। माइकल ने कहा, मैं उसकी रोजी में कफायत करूंगा, कुशादगी करूंगा, जो 10 मरतबा दरूद पाक पड़ेगा। इसराफील ने फरमाया कि मैं उसकी शफात करूंगा बरोज़े क़यामत, जो 10 मरतबा दरूद पाक पड़ेगा। और इज़राइल ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उस बंदे की रूह इस तरह कब्ज़ करूंगा जैसे नेक लोग और अंबिया अलैहिस्सलाम की करता हूँ। जो आप पर 10 मरतबा दरूद पाक पड़ेगा, मैं उसकी रूह इस तरह कब्ज़ करूंगा जिस तरह अंबिया अलैहिस्सलाम और नेक लोगों की नरमी के साथ रूह निकालता हूँ। तो जब आला हजरत के पास ये हदीस पहुंची तो आपने फरमाया कि पुल से उतारो राह गुजर को खबर न हो, जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर न हो। तो फरियाद उम्मती जो करे हाल दार में, मुमकिन नहीं कि हैरे बशर को खबर ना हो। या रसूलल्लाह, मैनू जिब्राइल दे पर दी कोई जरूरत नहीं जे, मैनू तुसी लंघाओ, तुसी पार लाओ। या रसूलल्लाह, मुझे उसके पर की कोई हाजत नहीं, आप मुझे पार लगाए। जैसे सरकार ने फरमाया कि मैं, एक साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, कल बरोज़े क़यामत अफरा तफरी का दौर होगा तो मैं आपको कहाँ तलाश करूँगा? तो फरमाया, मैदान अमल पे आ जाना, मैं वही हूँगा। अगर उधर ना मिले तो फिर फरमाया, हौज़े कौसर पे आ जाना, मैं अपने उम्मतियों को पानी पिला रहा हूँगा। अर्ज की, या रसूलल्लाह, अगर उधर भी ना मिले तो फरमाया, पुल सिरात पर आ जाना, मैं अपने बंदों को पार लगा रहूंगा। सल्लम सल्लम की इजाजत से पुल से पार लगाते ये कह दो रजा से खुश हो, खुश रह मुर्शिदा रजा का सुनाते ये। तो अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते, जो अल्लाह के कामों में लग जाता है अल्लाह ताला उसके कामों में लग जाता है। हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला ने तौबा करने से पहले बहुत बड़े सूद हो थे। आप सूद का कारोबार करते थे। तो हुआ क्या कि एक दिन आप एक बंदे के पास गए, सूद की रकम लेने के लिए गए, तो वो बंदा घर में मौजूद नहीं था। आपकी आदत थी कि अगर आपका चक्कर आएगा जाता तो जो कुछ मर्जी चीज उससे घर से उठा लेते हर जाने के तौर पे। मेरा वक्त आया हुआ है, मुझे चीज दो, नहीं तो मैं नहीं चलूंगा। अब जब वो गए तो आगे जो है वो औरत अकेली घर थी और उसका शोहर मौजूद नहीं था। तो कहते, मेरा वक्त आया हुआ, मुझे हर जाना दो, मैं तो ऐसे जाऊंगा। उसने कहा, हबीब, हमने एक भेड़ ज़िबा की थी तो उसका गोश्त तो हमने खा लिया है, अब जो उसकी सिरी अगर वो लेनी है तो ले लो। कहते, वही दो। घर ले गए, बेगम को कहा, सिरी बनाओ, बाकी चीजें भी मैं लाता हूँ इसी तरह।
तो बेगम ने सीढ़ी बनाई, जब पक गई तैयार हो गई हंडी से निकालने लगी सालन, तो दरवाजे पे दस्तक हुई। जब दस्तक हुई तो उसने कहा, ए अल्लाह के बंदो, ए घर वालों, मैं भूखा प्यासा हूँ, मुझे खाने के लिए कुछ दो। अब बीवी जैसे ही सालन निकालने लगी हंडिया से उसे देने के लिए, तो हबीब अजमी ने डांटा, खबरदार इसे कुछ दिया, कुछ नहीं देने। तो उसने फकीर को ना दिया, लेकिन हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला उठे और फकीर को झिड़कने लगे, जा जा अपना काम कर, अगर हम तुम्हें कुछ दे देते हैं तो तू कौन सा अमीर होगा, लेकिन हम गरीब जरूर हो जाएंगे, निकल जा यार। वो कहता है अल्लाह तेरा भला करे, अल्लाह तेरा भला करे, दुआएं देता निकल गया। थोड़ी देर के बाद जब बीवी सालन निकालने लगी तो सारी की सारी हंडिया खून से भर चुकी, खून से लबरेज थी। बड़ा दुख हुआ और आपने उसी वक्त बीवी को सामने रख के कसम खाई कि आज के बाद मैं सूद का कारोबार नहीं करूंगा, तू गवा हो जाए, तौबा कर ली। अब उस वक्त के मशहूर बुजुर्ग थे, देखे लोग तौबा के लिए बुजुर्गों के पास जाते थे कि मेरी तौबा मैंने वैसे भी करनी है अल्लाह की बारगाह में, लेकिन जब मैं किसी वली अल्लाह के पास जाऊंगा, नेक बंदे के पास जाऊंगा, तो मोहर लग जाएगी, तौबा पक्की हो जाएगी। तो आप हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला की बारगाह में चले गए कि मैं वहां जाके उनके हाथ के ऊपर तौबा करता हूँ। जब वहां पहुंचे था तो रास्ते में बच्चे अखरोट खेल रहे थे, ऐसे हमारे बच्चे बैंटे खेलते, उस वक्त अखरोट खेलते। तो बच्चे अखरोट खेल रहे थे, तो उन्होंने कहा पीछे पीछे हट जाओ, हबीब सोच भर आ रहा है, कहीं ऐसा ना कि इसके गंदे पांव की धूल हम पे पड़े और हम भी गुनाहगार हो जाए। दिल पे एक कारी ज़रब और लग गई और आप रोते पीटते हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में पहुंचे, वहां पे बैत की, तौबा की और सच्चे इरादे से घर वापस आ रहे थे। वही बच्चे आगे खरोट खेल रहे थे, वही बच्चे हरोड़ खेल रहे थे और कह रहे थे, यकसा माहौल ही बदल गया। वो कह रहे थे पीछे पीछे हट जाओ, हबीब ताइब होके आ रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हमारे गंदे पांव की धूल इसके ऊपर पड़े और हम गुनाहगार हो जाए। माहौल ही सारा चेंज हो गया। पहले था कि ऐसे पैरा दी धूल साढ़े ते पे के ਅਸੀਂ गुनाहगार हो जाएंगे। मौल जो तौबा कबूल होगी तो अब हमारे गंदे पांव की धूल इसके ऊपर पड़ेगी तो कहीं हम गुनाहगार ना हो जाए। तो आप घर आए, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि सारा निजाम यकदम ही चेंज हो गया। आपने जिन लोगों से असल रकम लेनी थी वो रकम ली, कईयों को माफ किया, सूद खत्म किया। अब जितना माल था सारा इकट्ठा किया और अल्लाह की राह में बांट दिया। सुभान तौबा कर ली, नमाज रोजे की पाबंदी कर ली और माल सारा खर्च कर दिया। अब आपकी बीवी कहने लगी कि हबीब फिक्रे माश करना भी सुन्नत है, काम ढूंढो ताकि घर का निजाम चले। तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह घर से निकले तो जो अल्लाह के कामों में लग जाते उनका दुनियावी कामों में दिल नहीं लगता। तो जाके कटेले के ऊपर बैठ के सारा दिन इबादत करते रहे और शाम को घर वापस आए। तो इससे पहले कि बीवी कुछ पूछती तो कहने लगे कि अल्लाह के बंदी, मेरा जो मालिक है बड़ा ही करीम है, बड़ा ही शफीक है, बड़ा ही रहीम है। इससे पहले कि मैं उससे मांगता उसने कहा अभी मैं तुम्हारा साहब 10 दिन बाद करूंगा, अब मुझे ना 10 दिन बाद रकम मिलेगी, फिर मैं घर में कुछ लाऊंगा। अब मुतमिन हो गए, बीवी कुछ नहीं कहेगी, मांगेगी नहीं, डिमांड नहीं करेगी। 10वां दिन था तो अब आपको पता था कि बीवी पूछेगी कि कहाँ गए थे, क्या किया, क्या लाए। जाके इबादत की, टूटे दिल के साथ जो है वो वापस आ रहे थे कि अब जवाब क्या दूंगा, क्या कहूँगा। तो
جب گھر انٹر ہوئے دروازے کے اوپر تو آگے جو ہے کھانوں کی خوشبوئیں آ رہی تھی گھر سے، طرح طرح کے کھانوں کی۔ تو اندر داخل ہوئے تو پوچھا یہ کہاں سے آئے، یہ کھانے کہاں سے آئے؟ تو اس نے کہا حبیب ہوتی تو تم نے کہا تھا کہ میرا مالک بڑا کریم ہے، بڑا شفیق ہے، بڑا رحیم ہے، تو تمہارے مالک نے جو ہے نا ایک ذبح شدہ بکری، ایک گھی کا مشکیزہ، ایک آٹے کا توڑا اور ساتھ میں جو ہے شہد کا مشکیزہ اور 10,000 دینار بھیجے ہیں، اور کہا ہے کہ حبیب کو کہنا دل لگا کے کام کرے، ہم اور اسے نوازیں گے۔ اگر یہ دل لگا کے کام کرے گا تو ہم اس کو اور نوازیں گے۔ دیکھیں کہ جو اللہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں لگ جاتا ہے۔ جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسباب پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح ایک بزرگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تھی، تو وہ اللہ کا ذکر فکر کرتے، تو اسی طرح انہوں نے بھی 2 دن کا بہانہ بنایا کہ میں لاتا ہوں پیسے، کام کرتا ہوں، مجھے اجرت جو ہے 2-3 دن بعد ملے گی۔ تو جب 2-3 دن گزرے تو اب اس کو کوئی بھی اسباب نہیں ملا، کوئی بھی چیز نہیں ملی، تو اس نے ریت کی توڑا بھر لیا، ریت کا توڑا بھر کے اپنے کندھے پہ اٹھا لیا تاکہ میں شرمندگی سے بچ جاؤں اور بیوی کو کہوں یہ لایا ہوں میں، آٹا لایا ہوں۔ تو جب وہ گھر پہنچے تو بیوی نے توڑا کھولا تو اس میں بڑے ہی خوبصورت ستو تھے اور پیسے تھے۔ تو اس طرح جو ہے بندہ جب اللہ عز و جل کے کاموں میں لگ جاتا ہے اللہ عز و جل اس کے کاموں میں لگ جاتا ہے۔ حضرت بشر حافظ رحمت اللہ تعالی علیہ توبہ کرنے سے پہلے بہت بڑے سود خور تھے، شرابی تھے، رند تھے، اتنی پیتے تھے کہ اپنے پاؤں پہ کھڑے رہتے تھے، اور ان کو رند کا لقب ملا ہوا تھا کہ یہ بہت زیادہ شرابی اور یہ اپنے پاؤں سے ڈولتا نہیں ہے۔ تو ایک دن آپ رحمت اللہ تعالی علیہ گزر رہے تھے تو ایک معاملہ پیش آیا۔ اسی طرح حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ کو ایک خواب آیا کہ بشر کے پاس جاؤ اور ہمارا سلام اسے دو، اللہ تعالیٰ عز و جل کی آپ کو زیارت ہوئی اور آپ کو حکم ہوا کہ بشر کے پاس جاؤ اور ہمارا سلام اسے کہو۔ آپ اٹھے، 2 رکعت نماز نفل پڑھی، پڑھنے کے بعد آپ رحمت اللہ سوچنے لگے وہ تو شرابی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کیسے سلام بھیج سکتا ہے۔ 2 رکعت نماز نفل پڑھے، پھر سو گئے۔ پھر حکم ہوا کہ جاؤ اور بشر کو ہمارا سلام دو۔ پھر اٹھے، 2 رکعت نماز نفل پڑھی، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ شرابی کو سلام کس طرح آ سکتا ہے۔ 2 رکعت نماز نفل پڑھے، پھر سو گئے۔ پھر حکم ہوا کہ جانا ہے کہ کچھ اور کرے تمہارے ساتھ، ہمارا پیغام بشر کے ساتھ ہی ہے، جاؤ اور اسے جا کے سلام دو۔ آپ گئے اور جا کے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے شراب خانے کی طرف گئے اور جا کے کہا کہ مجھے بشر سے ملنا ہے۔ وہ ادھر ہی تھے، آپ نے اللہ کا پیغام سنایا، تو جب پیغام سنایا تو آپ اس وقت ننگے پاؤں تھے۔ اس لیے آپ نے ساری زندگی چپل نہیں پہنی، آپ کو حافظ اس لیے کہتے ہیں کہ ننگے پاؤں والا۔ ساری زندگی آپ نے چپل نہیں پہنی کہ جس وقت اللہ کا سلام آیا تھا، پیغام آیا تھا، میں ننگے پاؤں تھا، اب میں ساری زندگی چپل نہیں پہنوں گا۔ تو واقعہ کچھ اس طرح ہوا کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ جا رہے تھے، رستے میں آپ کو ایک خرگا ملا جس کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا۔ آپ نے اٹھایا، اسے جاڑا،
جاڑ کے تو 15 پیسے کا عطر خریدا اور اسے لگایا اور اسے اونچی جگہ پہ رکھ دیا اور کہا تیرا یہ مقام نہیں، تیرا یہ مقام ہے۔ تو جب رکھا تو اس کے بدلے میں اللہ عز و جل کی رحمت کو جوش آیا اور اللہ تعالیٰ نے وقت کے ولی کو بھیجا کہ جاؤ اور میرا سلام اور میرا پیغام اس کے اوپر اس کو پہنچاؤ۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ جو ہے بصرہ میں گھومتے تھے ننگے پاؤں، اس لیے نہ بکریاں وہاں پہ پیشاب کرتی تھی رستے میں اور نہ ہی چوپائے جو ہے کوئی بھی وہاں پیشاب نہیں کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے بندے نے جب توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے اس توبہ کے صلے میں اتنا بڑا اعزاز دیا کہ جانور بھی جو ہے رستے میں پیشاب نہیں کرتے تھے کہ یہاں سے بشر حافظ نے گزرنا ہے۔ اب ایک دن ایک گائے نے پیشاب کر دیا، چراوے نے وقت نوٹ کر لیا کہ ہو نہ ہو آج بشر حافظ کا انتقال ہو گیا۔ جب وہ شہر میں آیا تو اس نے پوچھا تو لوگوں نے بتایا کہ آج جو ہے بشر حافظ انتقال کر گیا۔ اس لیے اس گائے نے جو ہے پیشاب کر دیا اور گوبر کر دیا رستے میں۔ تو دیکھیں اللہ عز و جل کی تعظیم جب بندہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ جانوروں سے بھی بندے کی تعظیم کروا دیتا ہے۔ ایک شرابی شراب کے نشے میں مست جا رہا تھا اور آگے جو ہے کنواں آیا اور کنویں میں آگے گر کے مر گیا، ان بیلنس ہو گیا تو کنویں میں گر کے مر گیا۔ لوگوں نے نکالا اور اسے دفن کیا۔ جب اسے دفن کر دیا گیا تو وہ کسی کی ہوا میں آیا اپنے رشتہ دار کی، تو اس نے پوچھا ما فعل اللہ بکا، اللہ نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا میں نے اللہ کو بڑا کریم رحیم پایا، اللہ نے مجھے معاف کر دیا، بخش دیا۔ کہتے تو وہ نہیں جو شراب پیتا تھا، جو برا تھا، جو طرح طرح کے کام کرتا تھا، چوریاں کرتا تھا، یہ کرتا تھا، تو کہتا ہے اللہ نے تجھے بخش دیا؟ کہتے ہیں ہاں اللہ نے مجھے بخش دیا۔ وجہ یہ بنی کہ میں جب شراب کے نشے میں دھت جا رہا تھا تو رستے میں مجھے ایک کاغذ ملا، اس کے اوپر لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے وہ کاغذ اٹھایا، دیکھا مجھے کچھ سمجھ نہیں، میں نے اسے جھاڑا اور کھا گیا، میں کھا گیا اس کاغذ کو۔ جب میں آگے گیا تو آگے میں کنویں میں ان بیلنس ہوا اور گر گیا اور مر گیا۔ جب فرشتے میرے پاس آپ نے دفنایا تو جب فرشتے میرے پاس آئے تو میں نے کہا کہ میرے تو پیٹ میں اللہ کا نام ہے، مجھ سے ہی حساب مانگتے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندائے غیبی آئی کہ میرا بندہ سچ کہتا ہے کہ اس کے پیٹ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا لفظ ہے، آپ اسے چھوڑ دو، اے فرشتوں اس کو چھوڑ دو، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بخش دیا۔ دیکھیں کہ یہ چھوٹے چھوٹی نیکیاں جو ہوتی ہیں جن کو ہم رائگاں کر دیتے ہیں، جن کو ہم جان بوجھ کے چھوڑ دیتے نہیں بڑی کریں گے کوئی، تو وہ چھوٹی سی نیکی جو ہوتی ہے بندے کی بخشش کا سبب بن جاتی ہے۔ اور جو بڑی بڑی ہم کرتے ہیں شاید اس میں کوئی ریاکاری ہو جائے، شاید اس میں کوئی مکاری ہو جائے اور وہ ساری نیکی جو ہے ضائع ہو جائے۔ تو کوئی بھی چھوٹی نیکی جو ہے وہ ضائع نہ کیا کریں، اور چھوٹی کو بھی پکڑے بڑی کو بھی پکڑے۔ تو ایک ٹپس میں آپ کو دیتا ہوں کہ کھانا کھلائیں لوگوں کو۔ جب آپ کھانا کھلائیں گے لوگوں کے، آپ کے گھر میں بلائیں نہیں آئیں گی، وبائیں نہیں آئیں گی، مصیبتیں نہیں آئیں گی، پریشانیاں نہیں آئیں گی۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کسی کو کھانے کا ایک لقمہ کھلاتا ہے تو 60 سال کی نفلی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے سارے اسلام کا مطالعہ کیا اور اسلام کو 2 چیزوں میں پایا۔ نمبر 1 السلام علیکم کہنا، جو ہم چھوڑ چکے ہیں، ہم لوگوں کو سلام نہیں کرتے، تو سلام پہلی بات کہ السلام علیکم کہنا، اور دوسری کھانا کھلانا۔
कहते हैं, फरमाते हैं कि मैंने पूरे इस्लाम का मतालिया किया, इस्लाम को दो चीज़ों में पाया, खाना खिलाना और अस्सलाम वालेकुम कहना। जहाँ भी आपका जक लग गए वहाँ किसी गरीब को खाना खिलाए, बल्कि अपने दस्तरखान पे किसी को बिठा के खिलाए। दस्तरखान पे नहीं खिला सकते तो बाहर खिलाएं। एक औरत सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गई और कहने लगी, या रसूलल्लाह मैं अपने बंदे से बड़ा तंग हूँ, इसे मना करें, इसे मना करे। ये रोज कोई ना कोई मेहमान उठा के ले आता है और मुझे खाना पकाना पड़ता है, मैं तंग आ गई हूँ, आप ना इसे मना करें, जरा बुलाएं और इसे मना करें। तो सरकार ने कहा, अच्छा तुम तंग आ गई हो? जी या रसूलल्लाह, चलो फिर कल मैं तुम्हारा मेहमान हूँ। ये नहीं कहा कि अच्छा मैं मना करूंगा, ये करूंगा, उसे समझाऊंगा। कहा कल मैं तुम्हारा मेहमान हूँ और याद रखना, जब मैं घर में आऊं और घर से निकलूं, जब मैं तुम्हारे घर से निकलूं तो मुझे देखना है, जब तक कि मैं गली में ऐसे ना घूम जाऊं, उस वक्त मुझे देखते रहना, देखते रहना। कहा ठीक है। खुशी की इंतहा नहीं रही कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मेहमान बनेंगे। उसने बड़ी पुरतकल्लफ जो है दावत की। जब दावत की तो अच्छे अच्छे खाने पकाए। तो जब सरकार घर से निकले तो उसने देखा सरकार के पीछे एक फौज है, बिच्छुओं की, सांपों की, बलाओं की, वबाओं की, और वो पर्दे से झांक रही थी और ये सारे मनाजर उसको नजर आ रहे थे कि इतना बिच्छू, इतना सांप, इतना बलाएं, इतनी वबाएं, इतने तरह तरह के जानवर जो है वो सरकार के पीछे पीछे चल रहे थे और घर से निकल रहे थे। तो जैसे ही सरकार मोड़ मुड़े तो वो सारा सीन आंखों से गायब हो गया। अब वो आई और सरकार से अर्ज किया, मैंने ये देखा है कि जब हमारे घर में आप निकल रहे थे तो ये सांप बिच्छू सारे आपके पीछे पीछे जा रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला को तुम्हारी मेहमान नवाजी पसंद आ गई थी, तो अल्लाह ताला ने बलाओं को, वबाओं को, मुसीबतों को, परेशानियों को कम दिया कि सांप बिच्छू की शक्ल में निकल जो घर को खाली कर दो। तो जब बंदा किसी को मेहमान नवाजी करता है, खाना खिलाता है, तो उसके साथ हुक्म हो जाता है बलाओं को ले जाओ और चले जाओ। बलाएं घर से निकल जाती है, मुसीबतें घर से निकल जाती है, परेशानी घर से निकल जाती है। इसी तरह एक औरत और एक मर्द का आपस में जो है ना मुआहदा था कि अगर तुमने झूठ बोला तो मुझे तलाक देनी पड़ेगी। दोनों ने मुआहदा किया हुआ था, हम आपस में झूठ नहीं बोलेंगे, किसी भी लिहाज से, किसी भी तरीके से, किसी भी एंगल से हम झूठ नहीं बोलेंगे, अपनी जिंदगी को सच से इस्तेमाल करेंगे। एक दिन उसका मियाँ बाजार में गुजर रहा था तो उसे 36 साल बाद अपना दोस्त मिला, मुलाकात होगी। तो उसने कहा कल मेरे घर में तुम्हारी दावत है,